کا साकिब साहब बताएं कि आज का जो प्लान था रैली निकालने का श्रीनगर में, इस हवाले से आज के दिन के खसूसी हवाले से क्या वजह है कि नहीं आज वो मुकम्मल कर पाए, वो प्रोग्राम जो है पूरा नहीं हो पाया? देखिए, अक्रॉस द बोर्ड जो सारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं, हमारी पार्टी प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती को हाउस अरेस्ट किया गया है और बाकी भी हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब है, डॉक्टर महबूब साहब, लौनबी हानिरा साहब, रहमान साहब, यूथ के हमारे प्रेसिडेंट वहीद रहमान पारा साहब, स्पोक्स पर्सन सोहेल बुखारी साहब, और बहुत सारे, मैं कितने नाम गिनाऊं, मैं थक जाऊंगा, पूरा दिन लगेगा। जो पार्टी की जो लीडरशिप है, जो क़यादत है, सबको या तो डिटेन किया गया है या तो हाउस अरेस्ट किया गया। और देखिए, एक तरफ से बीजेपी, आपने देखा होगा पूरे शहर श्रीनगर में उन्होंने होर्डिंग्स लगाई कि हम जो है 5 अगस्त को लिबरेट करेंगे कि एब्रोगेशन ऑफ 370 हुआ, और एक नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग। और दूसरी जानिब जब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने परमिशन मांगी बाज़ाब्ता तौर पे, एक लीगल तरीके से, ऐसा नहीं कि लीगल तरीके से कोई प्रोटेस्ट या बाकी चीज कर रहे थे, बट एक डेमोक्रेटिक वे में डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर एडमिनिस्ट्रेशन से परमिशन मांगी कि हमें प्रोटेस्ट नहीं, एक रैली करने की इजाजत दे दीजिए, जहाँ पे हमने जो सारी लाइक माइंडेड पार्टीज है जो 370 के लिए बात कर रही हैं, लड़ रही हैं, उनको भी हमने दावत दी थी कि वो इस सेमिनार का नया शिरकत करेंगे जी। तो उसी ज़मन में से हमने परमिशन के लिए अप्लाई किया, परमिशन का जवाब भी नहीं आया, बट उसके बरक्स ये हुआ कि सारे पॉलिटिकल लीडर जो है टॉप से लेके नीचे तक सबको डिटेन किया गया। साकिब साहब, इस पर दो बातें सामने आती है जो अक्सर बीजेपी की तरफ से सामने आता है कि एक तो ये कि अमन अमान को बिगाड़ा जाता है इस तरह की जब कोशिश की जाती है अपोजिशन पार्टियों की तरफ से, तो एक तो ये बात आती है। दूसरा ये कि जो नज़रबंद करने की बात की जाती है तो अक्सर उस पर रुख ये स्टेटमेंट सामने आता है कि ये बस ड्रामा है, ऐसा कुछ नहीं है, और क्योंकि पुलिस की तरफ से भी इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई है। देखिए, दो जो बातें आपने खड़ी की है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो हो जाती है। आप मुझे एक इंसिडेंट बताइए, आज तक जो जम्मू कश्मीर की मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी है जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर इशू हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर इशू तो हरियाणा में हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर इशू तो मणिपुर में हो रहा है जहाँ इनकी अपनी हुकूमतें हैं, जहाँ इनकी अपनी गवर्नमेंट्स है। लॉ एंड ऑर्डर इशू तो पूरे मुल्क में हो रहा है जहाँ ये लोग हैं, वहां पे लॉ एंड ऑर्डर का खतरा है। हम लोगों की वजह से आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं है जहां लॉ एंड ऑर्डर को हम डेमोक्रेटिक जमहूरी वे में एक अपना जो है मुकद्दस तरीके से, एक सीक्रेट तरीके से अपना प्रोटेस्ट जो है उसको दर्ज करते हैं और पूरे जम्मू कश्मीर की आवाम को और पूरे मुल्क के लोगों को ये आगाह कराते हैं कि जम्मू कश्मीर के लोग जो है वो खुश नहीं है। चाहे ये नॉर्मलसी की कितनी भी दुहाइयां दे, ये नॉर्मलसी की कितनी भी एक फेक प्रोपेगेंडा चलाए, बट हकीकत इसके बरक्स ये हकीकत ये है कि जम्मू कश्मीर की आवाम को बात करने तक का हक नहीं है। आवाम तो छोड़िए, जम्मू कश्मीर की सियासी जमात जिनका काम है जमहूरी जो मसले मसाइल है उन पे बात करना, उनको बात करने की इजाजत नहीं है। उसके अलावा अगर मीडिया के कुछ अशखास इस पे बात करें, उनको भी इजाजत नहीं है, हर एक पे कदगन है। तो हम ये अभी, और आप देख लीजिए, हमें ये बोलते हैं कि आप 370 पे बात ना करें, 370 पे बात ना करें, ये सब जो डिस है, मगर इसके बारे में प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर पूरे मुल्क में जाके तकरीरों में, रैलीज में ये खिताब करते हैं कि हमने 370 हटाया। पर उस पर साकिब साहब उनका ये कहना है कि जो लोग जो थे उनको उनके हुकूक नहीं मिल रहे थे, तरक्की नहीं हो रही थी, करप्शन हटा दिया, अब फल फूल रहा है कश्मीर। तो ये बातें जो है दफा 370 के हवाले से कर रहे हैं। जो आपको आपकी वसादत से मैं सारे जो आपके सामीन हैं उनको याद दिलाऊं कि ये अभी जम्मू कश्मीर में जितने भी आज तक 2019 के बाद एम्प्लॉयमेंट के लिस्ट निकले हैं, सब में धांधलियां हुई हैं। तो करप्शन कैसे खत्म हुआ? आप डेवलपमेंट के इंडाइसेस देखें, इन्होंने स्मार्ट सिटी का नारा पूरे मुल्क में चला दिया, 2 घंटे की बारिश होगी और दुकानदारों की दुकानों में जो है सैलाब जो है वो की सूरत में पानी उमड़ के आ गया। यही डेवलपमेंट है। अरे जनाब, जम्मू कश्मीर बहुत बड़ा है, आप बाकी इलाकों अजलाओं में देखें, और हमारी रियासत ऐसी रियासत थी जहां कोई भूखे पेट नहीं सोता था, बट आज ये हाल है। पार्लियामेंट में अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने टेबल किया बिल कि मुल्क की सतह से 3 गुना ज्यादा सतह जम्मू कश्मीर में बेरोजगारी की शरह है।
تو یہ ہے اس پر سر ثاقب صاحب کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں ہم نے یہ فگر پیش کیا کہ 30,000 بے روزگار نوجوانوں کو نوکری دی، بی جے پی بار بار اس کا تذکرہ کر رہی ہے، 30,000 لوگوں کو نوکریاں فراہم کی گئی ہے۔ پہلے میں کمپلیٹ کرنے دیجیے، اس کے بعد میں آپ کے پوائنٹ پہ یہ نارملسی کی دعائیاں دیتے ہیں جناب۔ آپ آج ہی کلگام میں ایسا ثانیہ ہوا جہاں جو ہے آرمی کے 3 جوان شہید ہوئے، تو نارملسی کدھر ہے؟ تو جو بھی یہ بتانا چاہ رہے ہیں پورے ملک میں، یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب فریب ہے، لوگوں کی آنکھوں میں دھوکہ ہے، لوگوں کی آنکھوں میں جو ہے ایک پٹی باندھ کے جو ہے چلائے ہوئے بیڑوں کی طرح انہوں نے لوگوں کو جو ہے اپنے جھانسی میں لیا ہوا ہے۔ اور حقیقت مگر یہ ہے کہ جموں کشمیر کی عوام، آج صرف کشمیر کی عوام نہیں، جموں کی عوام تو زیادہ بیزار ہے بی جے پی سے، اور اسی لیے وہ الیکشن سے دور بھاگتے ہیں، اور اسی لیے یہ وجہ ہے کہ اگر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی 370 پہ آواز اٹھائے، ان کو آواز اٹھانے نہیں دے رہے، ان کو بات کرنے نہیں دے رہے، ان کو پروٹیسٹ کرنے نہیں دے رہے ہیں، ان کو جناب بول رہے ہیں کہ اگر وہ بات کریں تو وہ کوشش پوری ایجنسیز ان کے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ پارٹی ہماری تنظیم کو انہوں نے کیسے توڑا؟ بیکاز ان کو پتا تھا کہ اگر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی انٹیکٹ رہی، ہم 370 کو نہیں توڑیں گے۔ 370 توڑنے سے پہلے ثاقب صاحب یہ کہہ رہے ہیں بی جے پی کی یہ لوگ تو لوگوں کو بھٹکانے کا کام کرتے ہیں۔ محبوبہ مفتی کے حوالے سے کہا گیا تو وہ لوگ پی ڈی پی وہ پارٹی ہے جو علیحدگی پسندوں کو پسند کرتی ہیں اور پاکستان سے بات کرنے کی باتیں کیا کرتی ہیں۔ اگر سچ بولنا بھڑکانا ہے ہاں تو ہم سچ بولتے ہیں۔ اگر پاکستان کی میری پاکستان کو یہ بولنے سے کہ پاکستان کے ساتھ بات کرو آپ کو جلن ہوتی ہے، تو جناب مجھے یہ بتائیے سیز فائر آج بارڈر پہ ایل او سی پہ کیسے ہے؟ آج آپ نے پاکستان کے ساتھ کیسے سیز فائر کیا ہے اگر آپ نے بات چیت نہیں کر رہے ہیں؟ تو میں بھی تو وہی کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں آپ پنجاب سے واگا بارڈر سے آپ آپس میں جو ہے کاروبار کر رہے ہیں، تو جموں کشمیر سے آپ گولہ باری کیوں کر رہے ہیں؟ آپ اگر پاکستان کے ساتھ آپ کی جنگ ہے، وہ راجستھان میں بھی ہے، وہ پنجاب میں بھی ہے، وہ گجرات میں ہے، آپ وہاں پہ لڑیے جنگ۔ جموں کشمیر کی عوام کو آپ نے یرغمال کیوں بنایا ہے؟ جنگ یہیں پہ کیوں لڑنی ہے؟ وہ راجستھان میں لڑیے، وہ پنجاب سے لڑیے، وہ گجرات سے لڑیے، وہاں تو آپ کاروبار کر رہے ہیں ان کے ساتھ، بٹ جموں کشمیر کی عوام یرغمال۔ نمبر 1۔ نمبر دوسری چیز، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ہم نے جناب آج گورنمنٹ اگر نارملسی کی کوئی دہائی دیتی ہے، بات کر رہی ہے کہ انفلٹریشن، آپ کو پتا ہوگا کچھ دن پہلے ہوم منسٹر نے ٹیبل کیا کہ اس سال انفلٹریشن 0 ہے، تو سیز فائر آن بورڈ ہے۔ یہ سیز فائر ہوا کیسے؟ یہ تو پاکستان کے ساتھ انہوں نے بات کی نہیں، یہ تو ہماری تنظیم کا جو منشور ہے، یہ اگر ان چیزوں پہ کام کر رہے ہیں اس کا ہم تو خیر مقدم کرتے ہی ہیں، بٹ یہ بھی تو بتائیں کہ جناب ہم نے ان کے منشور سے جو ہے کچھ باتیں اٹھائی اور اسی سے ہم کارگر ہو رہے ہیں، یہ بھی تو بتائیں۔ ہم جو کہہ رہے تھے ان کو کہ جناب آپ جموں کشمیر میں یہ فلاں چیزیں کیجیے، پاکستان کے ساتھ بات کریے، انہوں نے پاکستان کے ساتھ بات کی اور سیز فائر ہوا، ہم خوش ہیں اس چیز سے، بٹ اس کو اب ایک لاسٹنگ سولوشن۔ بالکل ثاقب صاحب، لیکن بی جے پی جو ہے آپ جو پی ڈی پی کے بیان آتے ہیں ان کو جو ہے بھڑکاؤ بیان کہتی ہے، اور محبوبہ مفتی کے حوالے سے خاص طور سے آپ کی جو چیف ہے ان کے حوالے سے خاص طور سے یہ کہتی ہیں کہ یہ تو بس لوگوں کو بھڑکانے کا، گمراہ کرنے کا کام کیا، کیونکہ انہوں نے جو ہے لوگوں کے ساتھ اتنے سالوں میں جو ہے غلط کیا ہے، اب جا کے لوگ جو ہے واقعی میں اصل میں ہندوستان سے ملے ہیں اور ان کو جو ہے ان کے جائز حقوق ملے ہیں۔ بہرحال پی ڈی پی کا اپنا اس پر موقف ہے اور اس پر سٹینڈ بار بار بی ٹی پی کی طرف سے رکھا جا رہا ہے۔ نجم ثاقب صاحب، آپ کا بے حد شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے۔